बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मुज़म्मिल मुस्तफ़ाई और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल बज़्म नैयर। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं, क्योंकि चैनल बज़्म नैयर आप तक औलियाए कराम के अहवाल ज़िंदगी विलादत से लेकर वफ़ात तक बयान करने की एक कोशिश कर रहा है। औलिया के फयूज़ात से मुस्तफ़ीद होने के लिए चैनल बज़्म नैयर इंशाअल्लाह आप पे औलियाए कराम के साथ मोहब्बत पैदा करने में अपना किरदार अदा करेगा। आबाब लैया से तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर जनूब की जानिब अगर जाएं तो एक कस्बा कोट सुल्तान है, और कोट सुल्तान से तकरीबन 6 किलोमीटर मशरिक़ की तरफ अगर जाएं तो एक कस्बा आता है जिसे पीर जग्गी शरीफ कहते हैं। यहाँ पर अज़ीम सूफ़ी बुज़ुर्ग सैयद मोहम्मद जाफ़िर शाह बुखारी का दरबार है, और आज तक ये दरबार फयूज़ात का मंबा है। ये आस्थाना जहाँ रूहानियत के इतबार से मशहूर है, ये आस्थाना इल्म के लिहाज से भी अपनी मिसाल आप है। यहाँ पर अपने वक्त के अज़ीम आलिम दीन, फ़न खिताबत के आफ़ताब, अज़ीम मुबल्लिग़ इस्लाम पीर सैयद खुर्शीद अहमद शाह बुखारी साहब गुज़रे हैं, जिन्होंने दीन इस्लाम की कमा हक़्क़हू खिदमत की है। और आपको ये एज़ाज़ भी है कि आप लैया के MNA भी रहे हैं। और इसी पीर जग्गी शरीफ से पीर सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब के भाई सैयद इकबाल अहमद शाह साहब का दरबार भी यहीं पर है। वो भी लैया के 3 बार MPA रहे हैं। और फिर पीर सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब के बेटे पीर सैयद सकलैन अहमद बुखारी साहब, जो लैया के 2 बार MNA रह चुके हैं। अल्लाह ताला आपके इल्म और अमल में भी बरकतें अता फ़रमाए और आपको तादेर सलामत रखे, और अहले सुन्नत की खिदमत करने का आपको मौका यूं ही मिलता रहे। यहीं पीर जग्गी शरीफ में पीर सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब के वालिद मोहतरम शहनशाह विलायत सैयद मोहम्मद ग़ुलाम अकबर शाह साहब बुखारी का दरबार भी यहीं पर है। और अगर आप पीर जग्गी शरीफ जाएं तो ये दरबार आज भी फयूज़ात का मंबा है। आबाब आज बात करेंगे पीर जग्गी शरीफ पर कदम टिकाने वाले सबसे पहले बुज़ुर्ग सैयद मोहम्मद जाफ़िर शाह बुखारी की। आप तकरीबन 1166 हिजरी में पैदा हुए। शाहजीवना ज़िला झंग में आप पैदा हुए, और आपको बुशारत मिली कि आप लैया की तरफ रुख करें और लैया के रेगिस्तानों में जाकर दीन इस्लाम की तबलीग करें। आप मौजूदा पीर जग्गी शरीफ तशरीफ़ लाए। ये तकरीबन 1193 हिजरी का वाक़या है। यहाँ पर हिंदू ज़मींदार था जो अय्याशी, बदमाशी और बदकारी के लिहाज से बहुत मशहूर था। उसने इलाके में जुल्म व बर्बरियत का एक बाजार गर्म कर रखा था। वो गरीबों पर जुल्म ढाता था और अपने आप को हमेशा बदकारी और अय्याशी के लिए सबसे आगे लाता था। इस जुल्म की वजह से लोग इस इलाके को छोड़ने पर मजबूर हो गए थे
اور ایسا ایسا کر کے یہاں سے نقل مکانی کرتے چلے جا رہے تھے۔ جب آپ 1193 ہجری میں یہاں پر تشریف لائے، آپ نے سب سے پہلے یہاں پر ایک مسجد کی بنیاد ڈالی، جہاں پر آپ باجماعت نماز پڑھاتے تھے اور تبلیغ اسلام شروع کی۔ سید کی بات میں بہت درد تھا، عشق رسول کی گرمی تھی، ہندو آپ کی باتوں کو سننے لگے اور دعوت حق کو تسلیم کرنے لگے۔ یوں اسلام کا پیغام پیر جگی شریف کے ارد گرد اطراف میں پھیلنے لگا۔ بہت سے لوگ ہندو مذہب کو چھوڑ کر مسلمان ہو گئے۔ ان میں سے ایک ہندو عورت جس کا نام جگی تھا، اس نے بھی اسلام قبول کیا۔ جب پیر سید جعفر شاہ بخاری نے تبلیغ اسلام کی، لوگ اسلام کی طرف متوجہ ہوئے تو ہندو زمیندار کی عیاشی تقریباً ختم ہو گئی اور وہ آپ کو نکالنے کے منصوبے سوچنے لگا کہ کسی طرح اس فقیر کو پیر جگی شریف سے نکال دیا جائے۔ اس زمیندار نے آپ پر کئی بار قاتلانہ حملے بھی کرائے۔ ایک بار گنڈو کا ایک بہت بڑا جتھا لے کر آپ پر حملہ آور ہو گیا۔ آپ اور آپ کے ساتھیوں نے ڈٹ کر مقابلہ کیا اور مقابلے کے بعد ہندو کو بھاگنا پڑا۔ اب ہندو زمیندار اور کچھ نہیں کر سکتا تھا، اس نے تمام حربے اپنا لیے تھے، اس کے پاس کوئی حربہ باقی نہیں رہا تھا۔ اب اس نے کیا کیا، اس نے نئے مسلمان ہونے والے ہندو پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ دیے۔ اب اس نے نئے مسلمانوں پر جو اسلام قبول کرتے تھے ان پر ظلم و ستم، ظلم و بربریت کے پہاڑ توڑ دیے۔ اب ایک دن اس نے نیو مسلم جو جگی تھی اس پر مظالم کے پہاڑ توڑے اور اس کو قید کر دیا۔ جب اس کو قید کیا گیا اور اس پر مظالم کے پہاڑ توڑے گئے، ایک دن موقع پا کر وہ وہاں سے فرار ہو گئی اور بھاگتی بھاگتی حضرت پیر سید جعفر شاہ بخاری کے سامنے آئی اور آپ سے امان پائی۔ پیر سید جعفر شاہ نے زمین کو حکم دیا، زمین پھٹ گئی اور وہ نئی مسلمان ہونے والی جگی وہیں پر ہمیشہ کے لیے اللہ کے حضور امان میں چلی گئی۔ اس وقت پیر سید جعفر شاہ بخاری نے یہ فکرہ بولا تھا، قیامت تک پیر کے ساتھ اس بہادر خاتون جگی کا نام بھی زندہ رہے گا، اور وہاں سے اس علاقے کا نام پڑا پیر جگی شریف۔ اور اس کے بعد پیر سید جعفر شاہ بخاری صاحب دین اسلام کی تبلیغ کرتے رہے، اور آپ کی تبلیغ کا اثر یہ ہوا کہ وہاں سے اس ظالم زمیندار کو جانا پڑا اور باقی جتنے تھے وہ سارے کے سارے مسلمان ہو گئے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی ہے تو اپنے اس چینل بزم نیر کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ آنے والی نسلوں تک ہمارے اولیاء کا فیض پہنچتا رہے۔ انہوں نے کس طریقے سے دین اسلام کی خدمت کی، ان تک یہ باتیں پہنچنی چاہیے۔ امید کرتے ہیں آپ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں گے۔